हमारे गरीब नवाज नेटवर्क को लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब फरमा दें और साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि नई नई वीडियोस अपलोड होने के साथ साथ आपकी खिदमत में हाजिर हो जाए। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अभी 9 उम्र ही थे। 9 उम्र यानी 9 साल के नमे, 9 उम्र यानी नए, यानी ताज़ा थे, अभी जवानी पे पाँव रख रहे थे। 12-13 साल के होंगे, 15 साल के होंगे। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अभी 9 उम्र ही थे कि आप अपनी वालदा के साथ मिस्र के एक अमीर कबीर के यहाँ मेहमान हुए। एक बादशाह के यहाँ, अमीर आदमी के यहाँ मेहमान हुए। उस अमीर आदमी के यहाँ बहुत से मुफलिस और मोहताज आदमी मेहमान रहा करते थे। वो आदमी सबों को खिलाता पिलाता उसके यहाँ सारे लोग मेहमान बनकर रहा करते थे। इत्तेफाक से एक दिन उसके यहाँ चोरी हो गई और कुछ माल जाता रहा। उस अमीर आदमी को उन्हीं मुफलिस और मोहताज लोगों पर जो उसके पास रहते थे शिब हुआ, यानी शक हुआ। उस पर अंदेशा हुआ कि ये जो मुफलिस लोग यहाँ रहते हैं, खाते पीते हैं, लगता है इन्हीं में से कोई भी हड़प लिया है, चोरी कर लिया है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने अपनी वालदा से कहा कि इस अमीर आदमी को कहिए कि इन सब मुफलिसों को एक जगह इकट्ठा करे। तमाम मुफलिसों को एक जगह में इकट्ठा करे। जब उस शख्स ने उन मुफलिसों को एक जगह जमा कर लिया तो आप उनमें तशरीफ ले गए। जमात के पास हजरत ईसा अलैहिस्सलाम तशरीफ ले गए और उनमें से एक लंगड़े आदमी को उठाकर एक अंधे शख्स की गर्दन पर बिठा दिया। लंगड़े को किस में बैठाया? अंधे की गर्दन के ऊपर बिठा दिया और कहा, ऐ अंधे, इस लंगड़े को उठाकर खड़ा हो जा। नीचे अंधा बैठा है कि नहीं? अंधे को कहा हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने, ऐ अंधे, इस लंगड़े जो तेरे जो कंधे पे बैठे, अब तू खड़ा हो, इसे कंधे में लेको। जैसे बोला कि खड़ा हो जा, जैसे हजरत ने फरमाया खड़ा हो जा, वो अंधा बोला, मैं निहायत ज़ईफ और कमजोर आदमी हूँ, इसे क्यों कर उठा सकता हूँ? इसे कैसे उठा के लेके खड़ा होऊंगा? मैं तो बहुत कमजोर आदमी हूँ। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, गुज़िश्ता रात तुम में इतनी ताकत कैसे आ गई थी? कैसे तू कंधे में लेके खड़ा हुआ था? तो रात के टाइम अंधेरे में तुम गुज़िश्ता रात इसको लेके कंधे में खड़े हुए थे, उठाने की ताकत तुमको इतनी कहां से आई थी? ये सुनकर वो अंधा कांपने लगा। अरे रात में हम अंधे और लंगड़े हम लोग दोनों मिलके चोरी किए थे, इनको कैसे मालूम? हम लोग तो रात के टाइम चोरी किए थे। ये सुनकर वो अंधा कांपने लगा। दरअसल उसी अंधा ने उस लंगड़े को उठाया था और उसके जरिया ये चोरी की थी। चुनांचे वो दोनों चोर पकड़े गए। बात समझ में आई? सबक इससे क्या मिला? अल्लाह के नबी छुपी हुई बातों को जो हो चुकी उसको इंग्लिश में क्या कहते हैं? पास्ट पार हो गया। तो जो पार हो गया, जो पैगंबर होते हैं, ये हम लोगों को अकीदा रखना, जो पैगंबर होते हैं, जो पार हो गया वो भी जानते, जो आने वाला है वो भी जानते, और जिस हाल में हम लोग हैं ये भी जानते। पैगंबरों को सारी चीज़ों की खबरें होती हैं। बात समझ में आई? तो अल्लाह के नबी छुपी हुई बातों को जो हो चुकी या होने वाली हो सबको जान लेते हैं। नबी को बेखबर जानना, जिन्हों बोलते कि नबी तो बेखबर है, उनको क्या खबर? नबी को बेखबर जानना ये बेखबरों का काम है। जो खुद बेखबर है ये उन लोगों का काम है। बात समझ में आई? अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग क्या है? हम लोग सहाबाए किराम के नक्शे कदम पे चलने वाले हैं। हम लोग औलियाए किराम के नक्शे कदम के चलने वाले हैं। इसलिए हम लोगों का अकीदा ये है कि हुजूर सब कुछ जानते हैं। आप बताइए, अल्लाह को देखें,
چلیے ہم لوگ تو حضور کو مانتے ہیں کہ حضور سب کچھ جانتے ہیں. جنہوں حضور کو نہیں مانتے کہ حضور سب کچھ جانتے ہیں, ان سے پوچھ کے دیکھو تو اللہ کو دیکھا ہے؟ اس کو بھی بولنا پڑے گا کہ حضور جانتے ہیں. اللہ کو کس نے دیکھا ہے؟ حضور نے دیکھا ہے. اس کو بھی بولنا پڑتا کہ حضور جانتے ہیں. بتائیے خدا سے بڑھ کر غیب اور کوئی چیز ہو سکتی ہے؟ تھوڑا دماغ میں زور لگائیے اور سوچئے, اللہ سے بڑھ کر غیب اور کوئی چیز ہو سکتی ہے؟ اللہ سے بڑھ کر غیب اور کیا بھی چیز نہیں ہے. جب خود خدا حضور کی آنکھوں سے نہیں چھپا تو پھر حضور کی آنکھوں کے پاس دوسری چیز غیب کیا معنی رکھتا ہے؟ دوسری غیب والی چیزیں کیا معنی رکھتی ہیں؟ کوئی معنی نہیں رکھتی, کیونکہ حضور ہمارے نبی ہیں, رسول ہیں. جو نبی اور رسول ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو سب کچھ عطا فرماتا ہے. اللہ تعالیٰ کو آج تک آدم علیہ السلام تشریف لائے, انہوں نے کہا پڑھو تم لوگ لا الہ الا اللہ, آدم و صفی اللہ, یعنی اللہ کے علاوہ کون بھی معبود نہیں ہے اور میں اس کا صفی ہوں, بولو ایمان لاؤ. سارے لوگ پڑھے. لوگوں نے پوچھا آپ نے اللہ کو دیکھا ہے؟ انہوں نے کہا نہیں. بات سمجھ میں آئی؟ یعنی ابھی دیکھنے والے کی ضرورت ہے. جب تک دیکھنے والا نہیں آتا تب تک عید نہیں ہوتی. بات سمجھ میں آئی؟ چاند دیکھا ہے تم نے؟ کل جو عید ہوگی حضرت ہم سنے ہیں. ٹھیک ہے, دروازہ ابھی کھلا رہنے دو, دوسرے کوئی آنے دو. ہو سکتا ہے کوئی دیکھنے والا آ جائے, وہ آ کے کہے حضرت میں دیکھا ہوں. عید دوسرے آدمی آئے, انہوں نے بولے حضرت کل عید ہے. کیوں, تم نے چاند دیکھا ہے؟ نہیں حضرت سنا ہوں. بولا کہ تو دروازہ ابھی کھلا رہنے دو. مطلب دروازہ کھلا ہے کا معنی یہ ہے آنے والا سلسلہ ابھی جاری ہے. گواہی دینے والے لوگ آ سکتے ہیں, دروازہ اس لیے کھلا ہے. لاسٹ میں ایک آدمی آئے مجیب صاحب, انہوں آ کے کہنے لگے حضرت میں چاند دیکھی ہوں. اب کسی کی ضرورت پڑے گی مجھے, انہوں دیکھ کے آئے, بولے کہ آپ دروازہ بند کر, میں جو یہاں بیٹھا ہوں تم لوگوں کی گواہی لینے کے لیے, اب دروازہ بند کر. مجیب صاحب دیکھ کے آئے ہیں, اب ہم نہ دوسرے کو نکو. مجیب صاحب دیکھ کے آئے, اب میں اعلان کرتا ہوں. ہوا کہ نہیں؟ دروازہ کب بند ہوا؟ دیکھ کے آنے والے کے آنے کے بعد. حضرت آدم علیہ السلام تشریف لائے, لوگوں نے پوچھا آپ نے خدا کو دیکھا ہے؟ نہیں دیکھا. نہیں. نبوت کا دروازہ کھلا ہے. حضرت شیس علیہ السلام آئے, آپ نے نبی کو دیکھا ہے؟ نہیں. نبوت کا دروازہ. حضرت موسیٰ تشریف لائے, لا الہ الا اللہ موسیٰ کلیم اللہ. حضرت آپ نے اللہ کو دیکھا ہے؟ آپ جو کہہ رہے ہیں کہ اللہ ایک ہے, اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں, میں نے نہیں دیکھا. نبوت کا دروازہ ابھی بھی کھلا ہے. حضرت ابراہیم آئے, اسماعیل آئے, زکریا آئے, یحییٰ آئے, حضرت اسحاق آئے, حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئے. عیسیٰ علیہ السلام سے پوچھا گیا آپ نے خدا کو دیکھا ہے؟ میں نے نہیں دیکھا. تو نبوت کا دروازہ ابھی بھی کھلا ہے. حضور تشریف لائے, آپ نے خدا کو دیکھا ہے؟ حضور نے فرمایا میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. جیسے حضور نے فرمایا میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے, شہادت کا دروازہ, شہادت کی بات مکمل ہوئی. اب نبوت کا دروازہ بند ہوا. اب کوئی نبی آ سکتا ہے؟ جنہوں کہتے کہ ابھی بھی نبی آ سکتے ہیں انہوں غلط ہے. بات سمجھ میں آئی؟ کیونکہ حضور نے فرمایا میں آخری پیغمبر ہوں, میرے بعد کون بھی نہیں آتا, اور میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ ایک ہے. اب لوگوں نے پوچھا کہ لا الہ الا اللہ, اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں, محمد الرسول اللہ, محمد اللہ کے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, تو اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں, یا رسول اللہ کیا آپ نے دیکھا ہے؟ حضور فرماتے ہیں الحمدللہ میں نے دیکھا ہے, میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. جب دیکھا ہے تو نبوت کا دروازہ بند, اب ضرورت ہی نہیں ہے. اب دوسرے کے آنے کی, دوسرے کسی پیغمبر کے آنے کی. لیکن حضرت عیسیٰ علیہ السلام تشریف لاتے, حضرت مہدی علیہ السلام تشریف لاتے, انہوں کیسے آتے؟ یہ نبی نہیں بلکہ امتی بن کے تشریف لاتے. بات سمجھ میں آئی؟ حضور کے یہاں اس امت میں تشریف لاتے, قیامت سے پہلے امتی بن کے تشریف لاتے. اس سے بات صاف سمجھ میں آ رہی ہے, جنہوں نبی ہوتے انہوں غیب کی ساری باتیں جانتے ہیں. ہمارے رسول کی آنکھ تو وہ آنکھ ہے جن کے آنکھ سے خود خدا نہ چھپا, اور کوئی غیب کیا تم سے نہا ہو بھلا,
जब ना खुदा ही छुपा तुम पे करोड़ों दुरूद। बात समझ में आई? जब उनकी आंखों से खुदा ही छुपा नहीं है, दूसरी क्या चीज छुप सकती है? हम लोग क्या कर रहे हैं क्या नहीं, किताब में लिखा है, हुजूर सब कुछ देख रहे हैं, मुलाहिजा फरमा रहे हैं। हम लोगों को देखते हैं, इसलिए कहा जाता है कि अंधेरे में हो या उजाले में, अकेले में हो या लोगों के पास, गुनाह करना नहीं, शर्म करना गुनाह से। क्यों? हुजूर मुलाहिजा फरमाते हैं। बात समझ में आई? अब अनजाने में अगर हम लोगों से कुछ गलती हो गई तो उसके लिए तौबा करना, इस्तिग़फ़ार करना, माफ़ी मांगना, अपने दिल ही दिल में शर्मिंदगी महसूस करना, इसको कहते हैं ईमान। बात समझ में आई? अल्लाह पाक की बारगाह में दुआएं हैं, या इलाहल आलमीन हुजूर पाक साहिबुल औलाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सतूत फेल हम लोगों की इस मुख्तसर सी महफिल पाक को अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर अता फरमा। हम लोगों के ईमान की हिफाजत के साथ साथ ईमान में मजबूती अता फरमा। व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिही अजमईन आमीन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन बिहक़्क़ि ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।